अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपको अपने यूट्यूब चैनल होम्यो हेल्थ केयर में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है वो पुराना जोड़ों का दर्द पुराना गंठिया के बारे में है, जिसे क्रोनिक रोमाटिज़म भी कहते हैं। इसके मैं आज आपको दो अलग अलग मेडिसिन बताऊंगा। बड़े जोड़ों के दर्द में जो होम्योपैथिक की मेडिसिन इस्तेमाल होती है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा, और छोटे जोड़ों के दर्द में यानी कि जिस तरह के हाथों की उंगलियों के, पैरों की उंगलियों के और अंगूठों के जो जोड़ होते हैं उनमें जो दर्द होता है उसमें जो होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल होती है उसके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले इस बीमारी की चंद अलामात मैं आपको बताऊंगा, फिर इसके कुछ असबाब बताऊंगा, फिर मैं आपको इस मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। ये जो बीमारी है ये एक तरह के हमारे जो जिस्म की साख्त है उसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से मुतासर करती है, जिसमें जोड़ों के अंदर और उसके अतराफ़ के जो रेशे होते हैं उसकी जो रेशादार साख्त होती है वो सख्त होकर हरकत करना कम कर देती है, और अगर उससे हरकत की जाए तो उसमें शदीद दर्द महसूस होता है। कभी कभी शदीद गंठिया जो है ये जो मर्ज़ है ये पुरानी सूरत उस वक़्त इख्तियार कर लेता है कि जब मरीज़ जो है वो पहले सुज़ाक की या आतिशी की यानी सिफिलिस की बीमारी में मुब्तला रह चुका हो, तो उसे अगर जोड़ों का दर्द शुरू हुआ है तो ऐसा महसूस होता है और उसकी कैफियत ऐसी होती है कि जैसे बहुत पुराना ये जोड़ों के दर्द का मरीज़ है, गंठिया का मरीज़ है या रोमाटिज़म का मरीज़ है, पुराना क्रॉनिक पेशेंट है। तो उसमें उसको मरीज़ को सर्दी आम लोगों से ज़्यादा लगती है, और बाज़ औक़ात चलते हुए या दौड़ते हुए अगर किसी जोड़ पे थोड़ा सा वज़न ज़्यादा आ जाए तो वो फ़ौरन दर्द शुरू कर देता है और उसमें स्वेलिंग होना शुरू हो जाती है। ऐसे मरीज़ों में ख़ासकर हाजमे की ख़राबी ज़्यादा देखने में आती है, और वो शकील और मुरगन ग़िज़ाएँ बहुत खाने के शौकीन होते हैं, और उनको बाज़ मरीज़ों में ये जो बीमारी है विरासत में भी मिली होती है। और इसकी जो ख़ास अलामात हैं वो भी चंद एक मैं आपको बता देता हूँ कि जो जॉइंट्स हैं, जोड़ हैं, ख़ासकर बड़े जो जोड़ हैं जिस तरह के हमारे बाजू के या टांगों के या कूल्हे के जोड़ हैं वो सख्त हो जाते हैं और उनमें शदीद दर्द होता रहता है, और मरीज़ जो है उससे काफ़ी बेचैन रहता है, और रात में ख़ासकर दर्द की जो है ज़्यादती ज़्यादा देखने में आती है। और सर्द और मरतूब मौसम में जो मरज़ है ये ज़्यादा असरअंदाज होता है मरीज़ पे। ठंडक वाले मौसम में भी बहुत ज़्यादा शदीद तंग करता है, और जो जोड़ हैं उनमें हल्का सा या ज़्यादा वरम भी आ सकता है। बाज़ात ये वरम ज़्यादा शिद्दत भी इख्तियार कर लेता है और जोड़ों के इर्द गिर्द के जो ज़लात हैं उनको भी कमज़ोर कर देता है, और फिर जोड़ों के अंदर जो रतूबत जमा हो जाती है या इनके जो साख्त स्वेलिंग की वजह से जो मोटी हो जाती है, जिसके बायस जोड़ सूज कर बद शक्ल हो जाते हैं या उनकी शक्ल बिगड़ जाती है, काफ़ी बिगड़ जाती है, या फिर आपस में और वो बहुत ज़्यादा जुड़ जाते हैं और इस वजह से वो जुड़ने से बिल्कुल काम छोड़ जाते हैं और नाकारा हो जाते हैं। बावजूद इन तमाम तकालीफ के मरीज़ जो है बुखार से बचा रहता है, और अगर कभी उसे बुखार होता भी है तो बहुत हल्का सा होता है, और इस मर्ज़ का मरीज़ जो है वो हाजमे की ख़राबी का भी अक्सर शिकार रहता है, और जो है अक्सर हाजमा ख़राब होने की वजह से वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर और लाग़र भी हो जाता है। इसमें जो हम बड़े जोड़ों में मेडिसिन इस्तेमाल करवाते हैं बड़े जोड़ों के दर्द के लिए, वो मैं आपको बता देता हूँ, चंद एक मेडिसिन है, और फिर उसके बाद मैं आपको छोटे जोड़ों के दर्द की मेडिसिन भी बताता हूँ। बड़े जोड़ों में अगर दर्द हो तो फिर हम ब्रायूनिया 30 में, रस्टॉक्स 30 में, मर्कसाल 30 में और फेरमफास 30 में, ये चारों मेडिसिन हम मिलाकर आपस में इसको नीम गर्म पानी के साथ मरीज़ को दिन में 3 दफ़ा देते हैं, या 4 दफ़ा भी दे सकते हैं, 5 से 7 कतरे या 10 कतरे। मैं दोबारा बता देता हूँ, आप समझ लें मेडिसिन: ब्रायूनिया, रस्टॉक्स, मर्कसाल और फेरमफास।
یہ چاروں میڈیسن ہومیوپیتھک میں آپ نے 30 پوٹینسی میں لے لیں. اگر 6x میں ملتی ہے تو 6x میں بھی آپ لے سکتے ہیں, 3x میں بھی لے سکتے ہیں. اگر کم پوٹینسی سے شروع کرنا چاہتے ہیں تو 3x پوٹینسی سے بھی آپ شروع کر سکتے ہیں, یا پھر ایسا کر لیں آپ برائیونیا, مرگسال اور فیرم فاس 30 پوٹینسی میں لے لیں, اور رسٹاکس جو ہے وہ 3x پوٹینسی میں لے لیں. اور پھر اس کے جو 10 قطرے ہیں فی خوراک آپ مریض کو دیں, 2 گھونٹ نیم گرم پانی کے ساتھ دن میں 3 دفعہ صبح دوپہر شام بھی دے دیں, اور 4 دفعہ یعنی اگر بہت زیادہ شدت کا حملہ ہے جوڑوں کے درد کا تو 4 دفعہ بھی آپ دے سکتے ہیں. پھر اسی طرح آپ جو چھوٹے جوڑوں میں جو درد ہے اس کے لیے بھی بہت زبردست میڈیسن ہے, وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, وہ بھی آپ نوٹ کر لیں. سبائنا 3x میں یا 30 پوٹینسی میں آپ لے لیں گے, کالوفیلیم 3x میں یا 30 پوٹینسی میں, لیڈیم پال جو ہے یہ بھی 3x میں یا 30 پوٹینسی میں آپ لے لیں گے. ان تینوں کو آپ آپس میں ملا لیں گے اور 8 سے 10 قطرے فی خوراک جو ہے وہ نیم گرم پانی میں ملا کے دن میں 3 دفعہ مریض کو دیں گے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے جو چھوٹے جوڑوں کا درد ہے یعنی انگلیوں کا, انگوٹھوں کا, اور پیروں کی انگلیوں انگوٹھوں کا, یا پاؤں کے جوڑوں کا, مختلف قسم کے جو ہمارے جسم میں چھوٹے جوڑ ہیں ان میں جو درد ہے وہاں پہ یہ میڈیسن بہت ہی اچھے رزلٹ دیتی ہے. سبائنا, کالوفیلیم اور لیڈیم پال یہ 3x میں یا 30 میں یا 6x میں آپ مریض کو دے سکتے ہیں, 5 سے 10 قطرے 8 قطرے اس کے دینے سے, لیکن دینے نیم گرم پانی میں اس کے دینے سے فوراً جو ہے شدت مرض جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ مرض بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. اور اگر جوڑوں میں بہت زیادہ اکڑاؤ آ چکا ہے اور پھر دردیں بھی بہت زیادہ زوروں پر ہیں اور میڈیسن یہ جو آپ دے رہے ہیں اس سے درد کم نہیں ہو رہا اور سویلنگ نہیں اتر رہی, تو پھر آپ مریض کو جو ہے آرنیکا, برائیونیا اور کاسٹیکم 200 پوٹینسی میں 2 یا 3 دن ان کی خوراک آپ دے دیں. آرنیکا, برائیونیا اور کاسٹیکم 200 پوٹینسی میں, جب دردیں ٹھیک ہو جائیں اور سویلنگ وغیرہ اتر جائے تو پھر وہی میڈیسن جو میں پہلے بتا چکا ہوں چھوٹے جوڑوں کے لیے جو میڈیسن سبائنا اور کالوفیلیم اور لیڈیم پال وہ دینا شروع کر دیں, اور بڑے جوڑوں کے لیے جو میں نے آپ کو بتائی ہے پہلے برائیونیا, رسٹاکس, مرگسال اور فیرم فاس یہ بڑے جوڑوں میں دینا شروع کر دیں. اگر بہت زیادہ شدید درد ہے اور سویلنگ بھی بہت زیادہ ہے اور مریض کو بالکل چین نہیں ہے, آرام نہیں آ رہا, سکون نہیں آ رہا, بہت پریشان ہے, درد سے پریشان ہے بہت زیادہ, اور نیند بھی نہیں آ رہی اور لیٹنے سے رات کے وقت درد بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے, تو پھر آپ اس کو فوری طور پر آرنیکا, برائیونیا اور کاسٹیکم 200 پوٹینسی میں ملا کے 1 دن میں یا 2 دن اس کو مسلسل دیں صبح اور شام 5 سے 7 قطرے, تو یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. جب اس کا درد بھی ٹھیک ہو جائے, سویلنگ بھی اتر جائے, پھر آپ پہلے والی میڈیسن سٹارٹ کرا دیں. تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی. امید ہے آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام اچھا لگا ہوگا. کسی بھی قسم کی بیماری کے بارے میں کوئی آپ مشورہ کرنا چاہ رہے ہیں یا کوئی معلومات لینا چاہ رہے ہیں تو میرا فون نمبر, ای میل ایڈریس اور واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے نیچے آ رہا ہوتا ہے. آپ کسی بھی میڈیسن کو خود سے استعمال مت کریں, کسی اپنے قریبی اچھے ہومیو ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور میڈیسن تجویز کروانے کے بعد پھر میڈیسن استعمال کریں. اور اگر آپ کے قریب ڈاکٹر کی سہولت نہیں ہے تو آپ مجھے فون کر کے میرے ساتھ بھی مشورہ کر سکتے ہیں, اور اپنی جو پرانی رپورٹس وغیرہ آپ کے پاس ہیں وہ بھی واٹس ایپ کر کے آپ مجھے بتا سکتے ہیں. تو انہی گزارشات کے ساتھ اور بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.